हेलो व्यूअर्स। कुछ साइंसदानों ने 5 बंदरों को एक पिंजरे में बंद कर दिया और उस पिंजरे के दरमियान में कुछ केले लटका दिए और उन केलों तक पहुंचने के लिए एक सीढ़ी भी रख दी। उन बंदरों में से एक जब केला खाने के लिए सीढ़ी पर चढ़ने लगता है तो साइंसदानों ने सब बंदरों पर ठंडा पानी छिड़क दिया। सीढ़ी पर जो चढ़ने वाला बंदर है वो तेजी से नीचे उतर आया। सब बंदर जो थे वो ठंड की वजह से बहुत परेशान हो गए और कुछ समझ ना पाए। कुछ देर के बाद एक और बंदर ने केला खाने के लिए सीढ़ी पर फिर चढ़ना शुरू किया तो साइंसदानों ने एक बार फिर तमाम बंदरों पर ठंडा पानी छिड़क दिया। उन बंदरों को ये समझने में ज़्यादा वक्त नहीं लगा कि जैसे ही कोई सीढ़ी पर चढ़ने की कोशिश करता है तो उसका नतीजा सबको भुगतना पड़ता है। उसके बाद फिर व्यूअर्स कोई भी उस सीढ़ी के करीब नहीं गया, चाहे केले जितने मर्जी उनके लिए एक लुभाने वाली चीज़ हो या लुभा रहे हो। तो साइंसदानों ने फिर उन 5 बंदरों में से एक को नए बंदर के साथ तब्दील कर दिया। उस नए बंदर ने जब सीढ़ी पर चढ़ने की कोशिश की तो बाकियों ने उस पर हमला कर दिया। हालांकि इस बार साइंसदानों ने ठंडा पानी नहीं छिड़का, मगर नया आने वाला बंदर जो है वो कुछ समझ ही नहीं पाया, लेकिन मगर ये ज़रूर समझ गया कि सीढ़ी पर नहीं चढ़ना। तो फिर उसने सीढ़ी पर चढ़ने की कोशिश भी नहीं की। साइंसदानों ने एक एक करके तमाम जो ओरिजिनल बंदर थे उनकी जगह पर नए बंदरों को रिप्लेस कर दिया। हर दफ़ा जब नया आने वाला बंदर है वो सीढ़ी पर चढ़ने की कोशिश करता तो बाकी जो सारे थे वो उस पर हमला कर देते। हालांकि उन पर कभी भी फिर ठंडा पानी नहीं डाला गया। अब नए आने वाले बंदरों में से किसी को भी ये मालूम नहीं था कि सीढ़ी पर चढ़ना क्यों नहीं है, लेकिन उन्होंने सिर्फ वही किया जो बाकी सब कर रहे थे। अब 5 बंदरों वाला किस्सा अगरचे व्यूअर्स साइंस जर्नल्स के में कम छपा है, लेकिन मौलवियों के वाज़ों और उनकी तकारीर में बहुत ज़्यादा मिलता है। मगर पाकिस्तानी मुआशरे पर इससे बेहतर कोई भी मिसाल साबित नहीं की जा सकती। और पाकिस्तान एक पिंजरा है जो कोई आम पिंजरा नहीं है। ये वो पिंजरा बनाया गया है जिसकी सलाखें मौलवियाना ईमान की बनी हुई हैं। पिंजरे के अंदर एक अजीबो गरीब मंजर है। बीचों बीच एक सीढ़ी खड़ी है, उस सीढ़ी का नाम अकल है। यही सीढ़ी इंसानी शऊर को आज़ादी की तरफ लेकर जाती है, मगर ये वो रास्ता है जो इंसान को सवाल, फ़हम, तहकीक और ख़ुद एहतसाबी तक पहुँचाता है। मगर इस सीढ़ी के गिर्द एक गैर एलानिया कानून नाफिज किया गया है, यानी इस पर चढ़ना मना है। कोई वैसे बोर्ड नहीं लगाया गया, कोई दफ़ा नहीं लिखी गई इसके साथ कि क्या क्या सज़ा मिलेगी, मगर सब जानते हैं, जैसे कि सब जानते हैं कि यहाँ कुछ सवाल नहीं पूछे जाते, कुछ किताबें नहीं खोलनी चाहिए और कुछ बातें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। ये जो नहीं है ये कहाँ से आई है यही तो किसी को मालूम नहीं है, मगर यही इस पिंजरे की खूबसूरती भी है व्यूअर्स, और इसका अलमिया भी। व्यूअर्स, जब इस पिंजरे में अकल की सीढ़ी नई नई खड़ी की गई थी तब कुछ लोगों ने इस पर कदम रखने की ज़रूर कोशिश की। वो नासमझ नहीं थे, भागी भी नहीं थे, बस सवाल करने वाले थे। उसको किसी ने उन सवाल करने वालों में से पूछा कि ये रवायात जो आप बताते हैं कहाँ से आई हैं। किसी ने कहा कि ये वाकई दीन है या ये आप लोग हमें बताते हैं घड़ घड़ के। किसी ने कुरान पाक खोला, हदीस देखी, तारीख पलटी, लेकिन फिर क्या था, पिंजरे के ठेकेदार जो है वो हरकत में आए। वो ठेकेदार जो मज़हब के नाम पर अपने आप को लाइसेंस याफ्ता कहते हैं, जो हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट बांटते हैं, जो ईमान नापने के पैमाने अपने ही पास रखते हैं, उन्होंने सीढ़ी पर चढ़ने वालों पर ठंडा पानी फेंकना शुरू कर दिया। ये पानी असल में फतवे थे, गद्दारी के सर्टिफिकेट थे, तौहीन के इल्ज़ामात थे और बाज़ औक़ात गोली या फिर हुजूम। ये पानी सिर्फ उस एक शख्स पर नहीं पड़ा, पूरे के पूरे पिंजरे पर डाला गया। सब काम कर रह गए, सब ने सीख लिया। लोगों ने देखा कि जो सीढ़ी पर चढ़ा वो सलामत नहीं रहा, किसी को मार दिया गया, किसी को खामोश करा दिया गया, किसी को पागल साबित किया गया, किसी को मुल्क दुश्मन करार दिया गया। बस फिर क्या था, सीढ़ी वहीं रही, मगर उसके आसपास हमेशा के लिए खामोशी छा गई और केले वहीं पर लटकते रहे। इल्म, आज़ादी, खुद भी वकार, मगर कोई हाथ नहीं बढ़ाया। वो मरहला था जहाँ पे पिंजरा मजबूत हुआ, क्योंकि अब तशद्दुद रोज़ रोज़ की ज़रूरत भी नहीं रहा था। खौफ इतना अंदर मुंतकिल हो चुका था कि कोई भी कुछ करने को तैयार नहीं हुआ। मैं ये समझता हूँ कि ये जो गलत किस्म के फैसले हैं, इनके पीछे पाकिस्तान में एक्टिव कादियानी लॉबी है। और पाकिस्तान के अंदर जो एक मगरबी
ان کا ایجنڈا ہے اس کا جس کا بنیادی طور پر ان کا یہ پلان ہے کہ پاکستان سے جتنے بھی یہ بلاسفمی کے قوانین ہیں ان کو ختم کر دیا جائے اور گستاخوں کو جناب کھلے عام دندنانے کے لیے چھوڑ دیا جائے، اور تاکہ لوگ اس کو مارا ماری پہ آئیں اور اس طرح سے ہمارا ملک جو ہے وہ ڈی سٹیبلائز ہو۔ یہ اصل جو بیرونی ایجنڈا ہے اس کے مورے کے طور پر یہ لوگ کام کر رہے ہیں۔ میں اب قلعہ اندر ٹھوکوں گا، میں داخل کروں گا، ایسا قلعہ اندر کروں گا کہ وہ چیخے گا، پھر آپ چیخیں گے، تڑپیں گے۔ ابھی تو میں نے آدھا قلعہ اندر کیا ہے، میں نے پورا قلعہ اندر کرنا ہے، اور پھر آپ تڑپیں گے، تڑپ رہے ہیں۔ پھر وقت گزرتا گیا، پرانے لوگ چلے گئے، نئے لوگ آئے، انہوں نے نہ وہ پہلا پانی دیکھا تھا نہ وہ پہلا تشدد، مگر انہوں نے پنجرے کا ماحول دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ سیڑھی موجود ہے مگر کوئی اس کے قریب نہیں جاتا۔ یہاں کا کمالی ویورز یہ ہے کہ اب سزا دینے کے لیے ٹھیکیداروں کی ضرورت بھی نہیں ہے اس طرح سے جس طرح سے ماضی میں تھی، اور ہجوم خود کیونکہ ٹھیکیدار بن چکا ہے، ایک چیخ صرف لگتی ہے، باقی آوازیں خود بخود نکلتی ہیں، ایک الزام لگایا جاتا ہے، باقی ثبوت خود ہی لوگ گھڑ لیتے ہیں، ہجوم گھڑ لیتا ہے، ایک لاش گرتی ہے، باقی پھر خاموشی خود بخود ہی پیدا ہو جاتی ہے، اور سب مطمئن ہو جاتے ہیں کہ جی ہم نے دین بچا لیا اور ہم نے اپنا ملک بچا لیا ہے۔ کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ کس سے بچایا یہ سارا کچھ۔ اور سب سے بڑا المیہ یہ ہے ویورز کہ اس پنجرے میں قرآن کریم بھی موجود ہے، مگر وہ سیڑھی پر نہیں رکھا، وہ پنجرے کے ایک سلاخ پر ٹانگ دیا گیا ہے، اور مذہب کے ٹھیکیداروں نے ٹانگ رکھا ہے بالکل ایک تعویذ کی طرح۔ اور قرآن پاک کو پڑھا تو جاتا ہے مگر اس سے سمجھنے کی اجازت بالکل بھی نہیں دی گئی، کیونکہ اگر کسی دن واقعی قرآن کریم کو سمجھ لیا گیا تو عقل کی سیڑھی خود بخود مضبوط ہو جائے گی اور لوگوں کو حوصلہ آ جائے گا اس سیڑھی پر چڑھنے کا، اور پھر ٹھیکیداروں کی دکان بھی ہمیشہ کے لیے اور ہمیشہ کے لیے بند کر دی جائے گی۔ حضرت ابراہیم آدم فرماتے ہیں کہ وہابی دیوبندی کو صرف ایک نظر دیکھ لینے سے بندے کے اندر سے ایمان کی روشنی ختم ہو جاتی ہے۔ ہم تو بھائی سنی ہیں۔ یاد رکھیں فتاوی مفتی محمود رحمت اللہ تعالی علیہ میں لکھا ہے، فتویٰ جامعہ علوم الاسلامیہ بنوری ٹاؤن کراچی میں لکھا ہے، فتویٰ دارالعلوم کراچی میں لکھا ہے، فتویٰ دارالعلوم دیوبند میں لکھا ہے، فتویٰ جامعہ بنوریہ عالمیہ کراچی میں لکھا ہے۔ میں نے یہ 5 بڑے مدارس کے فتاویٰ ذکر کیے ہیں۔ اگر کوئی مسلمان کسی عیسائی کو 25 دسمبر کو کرسمس مبارک یا میری کرسمس کہتا ہے تو اس کا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا۔ اب یہی پاکستانی روایت ہے، یہی وہ مقام ہے جہاں مذہب روایت میں تبدیل کیا گیا ہے، بدل دیا گیا ہے، اور پھر اس روایت کو خدا بنا کر پیش کیا گیا۔ اب خدا نہ قرآن میں ہے نہ انسان میں، بلکہ دیواروں پر لکھے ہوئے نعرے میں ملتا ہے، لاؤڈ سپیکر کی چیخ میں آپ کو ملتا ہے، اور ہجوم کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ڈنڈے میں۔ یہاں ان کا بنایا ہوا خدا دلیل سے ناراض ہو جاتا ہے اور سوال سے توہین محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہاں ایک ویورز دلچسپ بورڈ بھی آتا ہے، یعنی 5 بندروں کے قصے میں سائنسدان جو ہے وہ باہر پنجرے کے باہر بیٹھے ہیں، ماحول کو کنٹرول کر رہے ہیں، اور پاکستان میں یہ جو سائنسدان ہیں مذہب کے، یہ پنجرے کے اندر موجود ہوتے ہیں، وہ خود بھی بندر ہیں مگر ایک خاص حلیے میں موجود ہیں، وہ خود بھی روایات کے غلام ہیں مگر ممبر پر کھڑے ہو کر وہ یہ ساری غلامی کرتے ہیں۔ اور یہ وہ طبقہ ہے جو سب سے پہلے عقل کی سیڑھی چڑھنے والے پر بالکل بھرپور بالٹیاں بھر بھر کر پانی ڈالتا ہے اور پھر چیختا چلاتا بھی ہے۔ اسی نے خوف کی ایسی فضا قائم کر رکھی ہے پاکستان کے اندر کہ یہاں اب زیادہ تر لوگ ان کے ساتھ مل کر عقل کے جنازے کو کندھا دیتے ہیں، اور یہی اس وقت ماحول ہے۔ آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں ضرور شیئر کریں، اور ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بہت شکریہ۔